अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ईरान के लिए आज की रात और शाम बहुत ज़्यादा अहम रही। 21 जून की शाम और रात को इजराइल ने 30 से ज़्यादा फाइटर प्लेन से ईरान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों को टारगेट किया, हिट किया, और लगातार ईरान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों से ख़बरें सामने आ रही है कि वहाँ बम धमाका हुआ है, वहाँ आम लोगों की हलाकत हुई है। उसके अलावा इजराइल ने यह भी दावा किया है कि उसने आज के हमले में ईरान के बैलिस्टिक मिसाइल के पूरे लॉन्चर्स को तबाह कर दिया है। इजराइल का यह भी दावा है कि उसने अल-क़स्साम ब्रिगेड से रब्ता करने के, कह लीजिए, गज़ा की यूनिट के जो सरबराह थे पासदारान इनकलाब में, उनको शहीद कर दिया है। इराक़ी मलेशिया के कमांडर जो ईरान में मौजूद थे उनको शहीद कर दिया है, और शहीद हसन नसरुल्लाह के जो सेक्रेटरी ईरान में मौजूद थे उनको भी इजराइल ने हमला करके शहीद कर दिया है। इस तरह का दावा इजराइल की तरफ से किया गया है, लेकिन ईरान ने अभी तक इस तरह की खबर को या इन दावों को कन्फर्म नहीं किया है। उसके अलावा उधर हौसी मलेशिया ने एक बड़ी धमकी दे दी है अमेरिका को, और सीधे सीधे हौसी मलेशिया ने अमेरिका को कहा है कि अगर अमेरिका ने ईरान पर हमला किया, अगर अमेरिका ईरान और इसराइल की लड़ाई में आ जाता है तो फिर हौसी मलेशिया भी बहरे अहमर में अमेरिका के जहाज़ों पर हमला करेंगे, टारगेट करेंगे। गज़ा पट्टी पर इजराइल के हमले के बाद भी हौसियों ने अमेरिका के जहाज़ों पर हमला किया था, और हौसियों को सबक सिखाने के लिए या हौसियों को ख़त्म करने के लिए अमेरिका ने पूरी शिद्दत के साथ 9-10 ममालिक की फ़ोर्स तश्कील दे करके हौसियों पर हमला किया, लेकिन अमेरिका को कामयाबी नहीं मिली। और फाइनली ट्रंप को हौसियों के साथ मुआहदा करना पड़ा, एग्रीमेंट हुआ कि न तो हौसी अमेरिका के जहाज़ों पर हमला करेंगे और न ही अमेरिका का हमला हौसियों पर होगा। अब एक मरतबा फिर हौसियों ने अमेरिका को सीधी धमकी दे दी है कि अगर अमेरिका इस जंग में आता है तो हौसियों का निशाना अमेरिका के मफादात भी होंगे। उधर अमेरिका ने अभी तक कोई भी फैसला नहीं किया है। खबर यह भी है कि अमेरिका की जो नेशनल काउंसिल है उसकी मीटिंग जल्द ही होने वाली है। अमेरिका ने, व्हाइट हाउस ने पहले ही कह रखा है कि 2 हफ्तों में ही फैसला लिया जाएगा कि आया अमेरिका इस जंग में शरीक होगा या नहीं होगा। उधर ईरान ने भी इजराइल पर हमला करने के लिए ड्रोन का इस्तेमाल किया, और 40 से ज़्यादा ड्रोन्स को ईरान ने इजराइल की तरफ रवाना कर दिया। लेकिन इजरायली आर्मी ने यह दावा किया है कि उसने ईरान से भेजे गए तमाम ड्रोन्स को तबाह कर दिया है, हलाक कर दिया है, और कोई भी ड्रोन टारगेट पर जाकर नहीं लगा है। दूसरी तरफ इजराइल से कुछ ऐसी तस्वीरें आ रही है जिनको देखकर साफ पता चल रहा है कि ड्रोन यहाँ पर आकर के गिरा है, ड्रोन ने बिल्डिंग को हिट किया है, और तमाम ड्रोन्स को रोकने में, तबाह करने में इजराइल कामयाब नहीं हो सका है। ईरान से एक और ख़बर सामने आई है कि मौजूदा जो जमहूरियत इस्लामी ईरान है, या कह लीजिए ईरानी इनकलाब के जो बानी हैं अल्लामा रूहुल्लाह ख़ुमैनी रहमतुल्लाह अलैह, तो जहां उनका मज़ार है उसके करीब इजराइल ने एक हमला किया है। उधर बातचीत का दौर जारी है, और ईरान ने साफ लफ्ज़ों में कहा है कि जब तक इजराइल का हमला ईरान पर बंद नहीं होगा, न्यूक्लियर साइट्स के हवाले से या यूरेनियम के हवाले से, न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ के हवाले से कुछ भी बातचीत नहीं होगी। जो खबरों का अहम पॉइंट्स है दरअसल मैं आपको बता देता हूं कि क्या कुछ अहम हुआ है। इजराइल की एयरफोर्स ने दावा किया है कि उसने ईरान के मगरिब के इलाके में अहवाज शहर पर ईरान के बैलिस्टिक मिसाइल लॉन्चर्स पर बमबारी की है, और 30 फाइटर प्लेन से इजराइल ने बमबारी की है। 50 से ज़्यादा बमों को यहाँ पर गिराया है। इजराइल की एयरफोर्स ने यह भी दावा किया है कि जब इजराइल का ड्रोन जब ईरान के आसमानों पर होता है तो जो ईरानी फ़ौज है उससे बहुत ज़्यादा मुअस्सिर होती है, और वो मुअस्सिर तरीक़े पर इजराइल के हमले को नहीं रोक पाती है। हौसियों ने धमकी दी है और कहा है कि अगर अमेरिका ने ईरान पर इजराइल के साथ मिलकर हमला किया तो बहरे अहमर में अमेरिकी जहाज़ों को वो निशाना बनाएंगे। इधर शहीद हसन नसरुल्लाह के जो सिक्योरिटी चीफ थे अबू अली जवाद, तो ईरान में इजरायली हमले में वो शहीद हो गए हैं। एक और ख़बर यह है कि अक़वाम मुत्तहिदा की जो एटमी एजेंसी है यानी IAEA, उसने तस्दीक की है कि इजराइल ने अस्फ़हान में न्यूक्लियर फैसिलिटी पर तो हमला किया है, उसके अलावा जो न्यूक्लियर का रिसर्च कम्प्लेक्स था उस पर भी हमला किया, वर्कशॉप को निशाना बनाया गया, लेकिन वहाँ कोई भी एटमी मवाद मौजूद नहीं था, इसलिए परेशानी की कोई बात नहीं है। एक और बड़ी बात यह है कि इजरायली फ़ौज के तर्जमान यानी IDF के तर्जमान ब्रिगेड जनरल एफ़ी डिफ्रीन ने कहा है कि चीफ ऑफ स्टाफ अयाल ज़ामरीन ने इजराइल की फ़ौज को ईरान के ख़िलाफ़ तवील मुहिम के लिए तैयार रहने की हिदायत दे दी है। तो पिछले कई दिनों से जो बात चल रही थी कि जो लड़ाई है लंबी चलेगी, और इजराइल ये चाह रहा है कि वो
چند دنوں میں، ایک ہفتے میں اس لڑائی کو انجام تک پہنچا دے اور وہ میدان سے واپس نکل جائے اور ایران کو اس قابل بنا دے کہ اس کے اندر جوابی کارروائی کرنے کی ہمت نہ رہے۔ اور اسی لیے اسرائیل کی طرف سے لگاتار ایران میں بیلسٹک میزائل کے تمام ذخیروں کو چن چن کر ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ اور جب بات یہ سامنے آنے لگی کہ لڑائی لمبی چلے گی تو اب اسرائیل کے آرمی چیف کو اپنی فوج کو یہ گائیڈ لائنز دینی پڑی ہے۔ اس کے علاوہ یہ خبر بھی سامنے آئی ہے جو اسرائیل کی آرمی نے جو آج ٹارگٹ کیا ہے ایران میں کن کن ٹھکانوں پر، تو اس میں جو نیوکلیئر فیسلٹیز ہے اور جہاں یورینیم انکریچمنٹ ہے اس کے جو سینٹرز ہے ان کو آج ٹارگٹ کیا ہے اسرائیل نے ایران میں۔ اس کے علاوہ اسرائیل کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ ہم ہر رات اپنے حملے کو تیز کر رہے ہیں اور شاندار کامیابیاں حاصل کر رہے ہیں۔ اسرائیلی آرمی نے خوزستان میں بھی دھماکہ کیا۔ ایرانی صوبے خوزستان کے شہروں اہواز اور بندر محشیر میں زوردار دھماکوں کی آوازیں سنی گئی ہے۔ فارس نیوز ایجنسی نے خبر دی ہے کہ ایئر ڈیفنس سسٹم کو وہاں ایکٹیو کر دیا گیا ہے اور ایئر ڈیفنس سسٹم نے اسرائیل کے حملوں کو روکنے کی کوشش کی ہے۔ اسرائیلی فوج نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ شام ہوتے ہی کہہ لیجیے رات کے وقت ایران سے 40 ڈرونز کو بھیجا گیا تھا لیکن ان سب کو تباہ کر دیا گیا ہے۔ آپریشن کے آغاز سے اب تک 470 سے زیادہ ایرانی ڈرونز مار گرائے جا چکے ہیں۔ اسرائیلی فوج نے بھی کہا ہے کہ وہ مغربی ایران میں فوجی انفراسٹرکچر کو نشانہ بنا رہی ہے۔ اس کے علاوہ اسرائیلی فوج نے اصفہان میں جو یورینیم کنورژن ہے اور جو سینٹری فیوج بنانے والی مرکزی کہہ لیجیے تنصیب ہے یا کہہ لیجیے مرکزی سائٹ ہے اس کے جو حملے کی ویڈیوز ہے اس کو جاری کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور بڑی خبر یہ ہے کہ اسرائیلی ایئر فورس نے کہا کہ ایران کی سائبر پولیس یونٹ کی جو عمارت ہے اس کو مکمل طور پر تباہ کر دیا گیا ہے۔ سوشل میڈیا پر ویڈیو بھی وائرل ہو رہی ہے جس میں دیکھا جا رہا ہے کہ اسرائیل کے حملے نے ایران کی سائبر پولیس یونٹ کی عمارت کو پوری طرح تباہ کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ اسرائیل نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ اس نے عراق میں جو بریگیڈ ہے یا جو کہہ لیجیے پروکسی ہے ایران کی اس کے کمانڈر حیدر الموسوی کو شہید کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور بڑی خبر ہے اور یہ کہ اسرائیل پر جو ایران کا میزائل حملہ ہو رہا ہے تو ان حملوں کے ڈر سے جو اسرائیلی شہری ہے وہ لگاتار قبرص جا رہے ہیں، سائپرس کے جزیرے میں جا کر پناہ لے رہے ہیں۔ کل بھی رپورٹ میں نے بتایا تھا اور اب بھی وہاں کی تصویر آ رہی ہے، ویڈیوز آ رہی ہے جس میں دیکھا جا رہا ہے کہ بڑی تعداد میں یہ لوگ جا رہے ہیں۔ اسرائیل نے اپنے ایئر اسپیس کو بند کر رکھا ہے تو جہازوں سے جانے کا کوئی سوال نہیں بنتا، تو یہ لوگ شپ سے، سمندری جہاز سے اسرائیل کو چھوڑ کر سائپرس جا رہے ہیں، وہاں شفٹ ہو رہے ہیں۔ اور قبرص کی جو حکومت ہے جو یونان سے نزدیک ہے وہ سرکار ان کو ہر طرح کا تحفظ دے رہی ہے، وہاں کی اسکولوں میں یا دوسری عمارتوں میں ان کو ٹھہرایا جا رہا ہے، ہر طرح ان کو سہولت دی جا رہی ہے کیونکہ لوگ رہنے کو تیار نہیں ہیں۔ اسرائیل کی سرکار بار بار اپنے شہریوں سے کہہ رہی ہے کہ یہیں ٹھہر جاؤ، دوسرے علاقوں میں منتقل ہو جاؤ، لیکن جو اسرائیلی ہے وہ اپنے ملک میں اب رہنے کو تیار نہیں ہے اور لگاتار شپ سے وہ سائبرس منتقل ہو رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور بڑی خبر ہے کہ اسرائیل کے جنگی طیاروں نے ایران کے شہر اصفہان میں پاسداران انقلاب کے ایک اہم مرکز پر فضائی حملہ کیا ہے۔ ادھر اسرائیلی فوج نے اعتراف کیا ہے جس کا میں نے تذکرہ کیا تھا کہ ہم اسرائیل کی تاریخ کی سب سے پیچیدہ اور مشکل جنگ کا سامنا کر رہے ہیں۔ ادھر روسی صدر ولادیمیر پوٹین نے ایک مرتبہ پھر دبے لفظوں میں دھمکی دی ہے اور کہا ہے روس میں ایک پرانی کہاوت ہے کہ وہ سرزمین جہاں روسی فوجی قدم رکھتے ہیں وہ ہماری ہو جاتی ہے۔ ایران اور روس کے درمیان اچھے تعلقات ہیں اور بار بار روس نے امریکہ کو دھمکی دی ہے کہ وہ ایران پر حملہ نہ کرے، اس لڑائی سے وہ دور رہے اور کسی بھی طرح کی اسرائیل کو فوجی مدد بھی نہ بھیجے۔ اس کے علاوہ ایک اور خبر یہ ہے کہ اسرائیلی جنگی طیاروں نے ایران کے اسلامی انقلاب کے بانی امام روح اللہ موسوی خمینی کے مزار کے قریب ایئر اسٹرائک کیا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور خبر جو بہت اہم ہے وہ یہ کہ پاسداران انقلاب میں فلسطین کور کے کمانڈر سعید ایزدی کو قتل کر دیا گیا ہے۔ یہ دعویٰ اسرائیل کے وزیر دفاع نے کیا ہے۔ سعید ایزدی بہت اہم تھے۔ القسام بریگیڈ، حماس یا غزہ پٹی میں جو یونٹ ہے فائٹرز گروپ جو ہے وہاں کے جو ریزسٹنس گروپ ہیں تو ان کے ساتھ جو رابطہ تھا سعید ایزدی کا تھا، یہی پورے معاملے کو ڈیل کرتے تھے۔ ان پر پہلے سے پابندی بھی لگائی جا چکی تھی کئی ملکوں کی طرف سے اور اب اسرائیل نے ان کو شہید کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ تو یہ جو لڑائی ہے مزید تیز ہوتی گئی ہے اور
21 जून की शाम और रात को इजराइल ने अपने फाइटर प्लेन से, जंगी तैयारों से ईरान के कई शहर को बड़े पैमाने पर टारगेट किया है। दूसरी तरफ ईरान ने भी कहा है कि वो जवाब देने के लिए तैयार है और कल की जो सुबह होगी वो इजराइलियों के लिए बहुत ज़्यादा भयानक होगी, बहुत ज़्यादा तबाहकुन होगी। और पिछले चंद दिनों से ईरान के मिसाइल हमलों की वजह से जिस तरह की तबाही और बर्बादी इजराइल में देखी जा रही है वो नाकाबिले बयान है।